अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, अमेरिका के अंदर होने वाली इंतहाई अहम मुलाकात के हवाले से व्हाइट हाउस ने बाकायदा तौर पर एक क्लैरिफिकेशन जारी कर दी है। उन्होंने बता दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दरमियान मुलाकात होगी या नहीं होगी। दूसरी तरफ एक बड़ा दावा किया गया कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ऑपरेशन की इजाजत दे दी है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के जो तर्जुमान है, उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह बताया है कि हमने किसी भी किस्म के ऑपरेशन की इजाजत नहीं दी और ना ही हम किसी किस्म के ऑपरेशन की इजाजत देंगे। मंगल वाले दिन इमरान खान की बहन अलीमा खान दोबारा इमरान खान से मुलाकात करने के लिए अडयाला जेल जाएंगी और इस हवाले से पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ की लीडरशिप इंतहाई खौफ का शिकार है। उन्हें अब परेशानी है कि अगर अब भी इमरान खान की उनकी बहनों के साथ मुलाकात ना करवाई गई तो हम कौन सा लाहे अमल इख्तियार करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स हैं, उनका प्रेशर हर गुजरते दिन के साथ शिद्दत इख्तियार कर रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर ये पूछ रहे हैं कि आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ऐसा लाहे अमल क्यों नहीं देती कि यह हुकूमत इमरान खान की बहनों की उनके साथ मुलाकात करवाए। इसके अलावा कल जो इंतहाई अहम फैसला आया जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी के खिलाफ, उसके हवाले से इंतहाई अहम तफसीलात हैं, वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। वैसे तो यह बताया गया कि उनको यह सजा दी गई है, नाअहल उनको किया गया है कि आपकी डिग्री जाली है, लेकिन उनका जो असल कसूर था, जो उनके असल जुर्म थे, वो कुछ और थे, जो उन्होंने बाकायदा तौर पर स्टैंड लिया। उन्होंने झुकने से इनकार किया, किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज करने से इनकार किया, जिसके बाद फिर जाली डिग्री का केस चलाया गया और उनके खिलाफ यह फैसला आया। वो सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इसके अलावा बाकायदा तौर पर जो हुकूमती जमात है सबसे बड़ी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनको इशारों के अंदर बता दिया गया कि भाई एस्टेब्लिशमेंट को फॉर गारंटीड आपने नहीं लेना। आप ये मत समझिएगा कि सब कुछ आपके कंट्रोल के अंदर है। अगर आपने एस्टेब्लिशमेंट को फॉर गारंटीड लिया तो फिर मामला दूसरी तरफ भी जा सकते हैं। एक यह भी इंकशाफ किया गया है कि पिछले चंद सालों में पाकिस्तानियों ने यूएई के अंदर, दुबई के अंदर कितने अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है और आखिरकार वो क्या वजह है कि वो पाकिस्तानी जिनके पास पैसा है वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करते, अपने मुल्क के अंदर पैसा नहीं लगाते। ये तफसीलात भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे व्हाइट हाउस के एक अहदेदार ने बाकायदा तौर पर यह बता दिया है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान तीसरी जो मुलाकात है उसके हवाले से फिलहाल किसी किस्म का कोई शेड्यूल मौजूद नहीं है। यह वाज़ह है कि उन्होंने इनकार नहीं किया कि यह मुलाकात नहीं होगी। उन्होंने कहा कि अभी यह मुलाकात शेड्यूल के अंदर नहीं, तो इसका मतलब है कि हो सकता है कि फ्यूचर के अंदर महीने बाद, 2 महीने बाद या 3 महीने बाद यह मुलाकात हो जाए। जो सबसे इंपॉर्टेंट नुकता है यहां पर समझने वाला वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप किसी ना किसी तरीके से अपने प्लान के ऊपर अमल करवाना चाहते हैं। जो उन्होंने मिस्र के अंदर शर्म अल शेख में मुस्लिम दुनिया के हुक्मरानों को इकट्ठा किया, 20 नकाती एजेंडा पेश किया, दस्तखत लिए वहां पे, डोनाल्ड ट्रंप उस 20 नकाती एजेंडे के ऊपर अमल दरामद करवाना चाहते हैं। क्योंकि जिस वक्त डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बने दूसरी मर्तबा, तो उन्होंने ये नारा लगाया था कि मैं दुनिया के अंदर जो जारी जंगें हैं मैं उनको खत्म करवा दूंगा, मैं उनको बंद करवा दूंगा। 2 जंगें अभी तक खत्म नहीं हुई, ना रशिया और यूक्रेन वाली खत्म हुई है और ना ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसराइल और गजा वाला, ना ये खत्म हुआ है। बाकी पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग डोनाल्ड ट्रंप ने खत्म करवाई। इसी तरीके से आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान जो जंग थी वो भी खत्म करवाई। कुछ और मुल्कों के दरमियान मसले मसाइल थे वो भी खत्म करवाए। यहां पर डोनाल्ड ट्रंप का इन्फ्लुएंस चलता था, लेकिन जहां पर डोनाल्ड ट्रंप का इन्फ्लुएंस नहीं चलता, इवन के पुतिन के साथ मुलाकात भी हुई, ज़ेलेंस्की को भी अच्छा खासा बेइज्जत किया व्हाइट हाउस के अंदर बुलाकर, फिर दूसरी दफा भी बुलाया, वहां पर डोनाल्ड ट्रंप की अभी तक किसी किस्म की कोई बात नहीं चल रही। और ये वाला जो मामला है कि जो मुसलमान ममालिक हैं उनकी फौजें गजा के अंदर जाएंगी, वो आईएसएफ इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स का हिस्सा बनेगी और वहां पर वो अमन आमा को देखेंगी। इस पर जो मुसलमान दुनिया है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है। सऊदी अरब इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं है, कतर तैयार नहीं है, तुर्की तैयार नहीं है। तुर्की के हवाले से तो इसराइल ने वाज़ह तौर पर यह कहा कि बाकी मुसलमान मुल्कों की फौजें आ जाएं, लेकिन तुर्की की फौज हमें गजा के अंदर काबिल कबूल नहीं है। कुवैत ने भी इनकार किया, अजरबैजान ने भी इनकार किया। तो अभी डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फंसे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने ये दावा कर रखा कि मैं ये जंग खत्म करवाऊंगा, ये मामला मैं सेटल करवाऊंगा। तो अभी वो हर कीमत के ऊपर ये करना चाहते हैं और उसके लिए उनको मुसलमान ममालिक की हमायत चाहिए कि मुसलमान मुल्कों से फौजें जाएं और जाकर वहां पर डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर जो डोनाल्ड ट्रंप कहेंगे वो काम करें। बेसिकली ये ज्वाइंट वेंचर होगा अमेरिका का और इसराइल का। ये दोनों ममालिक मिलकर गाइडलाइन बनाएंगे कि ये आपकी गाइडलाइन है, ये आपकी बाउंड्रीज है, इन बाउंड्रीज के अंदर रहते हुए आप लोगों ने काम करना है। तो पाकिस्तान के अंदर इस हवाले से बहुत सी बातें हुई कि आया पाकिस्तान के फौजी दस्ते वहां पर जाएंगे या नहीं जाएंगे। पाकिस्तान के पार्लियामेंट के अंदर इसको डिस्कस नहीं किया गया, पाकिस्तान की आवाम को भी अभी तक एतमाद के अंदर नहीं लिया गया। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने नदीम मल्लिक के शो के अंदर एक बात की, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान को अपनी फौज गजा भेजनी चाहिए। ये सेनेटर राना सनाउल्लाह साहब ने बात की है, आप अंदाजा लगाएं। लेकिन किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर भेजनी चाहिए, क्यों भेजनी चाहिए, क्या फ्रेमवर्क होगा, हम किस तरीके से वहां पर काम करेंगे, इस हवाले से हुकूमत के पास अभी किसी किस्म की कोई तफसीलात नहीं।
ठीक है जी। अब आगे आ जाए, आने वाले दिनों में ये मजीद पता चल जाएगा कि आया ये काम होगा या नहीं होगा। आगे आ जाए जी। यल्दा हाकिम को इमरान खान के बच्चों ने जो इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू का एक पार्ट जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल है, जिसमें इमरान खान के बेटे कासिम खान कहते हैं कि अगर हमारे वालिद को कुछ हुआ तो फिर हम पाकिस्तान के अंदर जाकर एक्टिव पॉलिटिक्स करेंगे, हम सियासत के अंदर हिस्सा लेंगे। मैं एक चीज आपको बता दूं, इस वक्त जो एआई का दौर, आप यकीन करें कि बहुत रिसर्च करना पड़ती है, चीजों को क्रॉस चेक करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि कोई गलत चीज आप लोगों तक ना पहुंचे। मैंने जब ये पहली दफा देखा तो मुझे देखते साथ ये शक हुआ कि यार ये बड़ा मुश्किल है कि इमरान खान के बेटे वहां से पाकिस्तान आए और यहां पर आकर वो एक्टिव पॉलिटिक्स करें। और कल के व्लॉग के अंदर मैंने ये चीज शामिल नहीं की, मैंने इंतजार किया कि इसकी क्लैरिफिकेशन आ जाए। तो अब ये पता चल गया कि वो जो वीडियो क्लिप था, वो मखसूस वीडियो क्लिप था, पूरे इंटरव्यू में से निकाला गया था, वो एआई जनरेटेड है। इमरान खान के बच्चों ने हकीकत में ऐसी कोई किसी किस्म की कोई बात नहीं की। और इस हवाले से एक सीनियर खतून साफी हैं बेनजीर शाह, उन्होंने भी ये कहा है कि ये जो इंटरव्यू है, इसके जो क्लिप है वो एआई जनरेटेड है, यानी कि वो फेक है। उन्होंने इस तरह की किसी किस्म की कोई बात नहीं की। तो आपसे भी मैं गुजारिश करूंगा कि जब आप सोशल मीडिया पे किसी भी किस्म की कोई खबर देखते हैं तो जरा गौर से देखा करें कि वो खबर सही है या गलत है। कहीं ऐसा ना हो कि कोई गलत चीज हो और आप उसको शेयर कर दें, आप उसको आगे फैला दें, तो ये अच्छी बात नहीं है। चीजों को हमेशा जरा थोड़ा सा देख लिया करें। आगे आ जाए जी। यह दावा किया गया शेर अफजल खान मरवत की जानब से कि जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ऑपरेशन की इजाजत दे दी है खैबर पख्तूनख्वा में, ठीक है जी। तो इसके ऊपर जो मामले खसूसी बाइतलात हैं शफीउल्लाह जान, उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत ने किसी भी किस्म के ऑपरेशन की इजाजत नहीं दी है और ना देगी। उन्होंने कहा कि शेर अफजल मरवत खुद को सियासी तौर पर अहम बनाने के लिए बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में किसी भी ऑपरेशन को सपोर्ट नहीं करेंगे। अफगान मुहाजिरीन के किसी भी कैंप को सूबाई हुकूमत ने खाली नहीं करवाया, यह उन्होंने वाज़ह तौर पर बताया। मजीद उन्होंने कहा कि इमरान खान को मुकम्मल कैद तन्हाई के अंदर रखा हुआ है। उन्होंने कहा कि कल इमरान खान को कुछ सर्दियों का सामान और कुछ खाने की चीजें हमने भिजवाई जो कि जेल इंतजामिया ने वापस कर दी। उन्होंने कहा कि साबिक वजीर आजम और साबिक खतून अव्वल को जेल में क्लास बी मिलनी चाहिए, जिनके बी क्लास के वो हकदार हैं आइन और कानून के मुताबिक, लेकिन उनको डेथ सेल के अंदर रखा गया है। यह शफीउल्लाह जान ने बात की। अब जरा आगे आ जाए जी। आज के व्लॉग का इंतहाई अहम हिस्सा, इसको जरा आपने गौर से सुनना है, बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें आपको समझ आएंगी। जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, और इनका शुमार उन जजेस के अंदर होता है जिन्होंने बाकायदा तौर पर खत लिखा था कि भाई हमारे काम के अंदर मुदाखलत की जाती है। और खतों के अंदर बताया गया था जी जजेस के घरों के अंदर कैमरे लगाए जाते हैं, जजेस के रिश्तेदारों को अगवा किया जाता है, प्रेशराइज किया जाता है, फैसले मन मर्जी के लिए जाते हैं, और एक स्पेसिफिक पर्सन, इशारा था इमरान खान की जानब, उनके खिलाफ फैसले लेने की कोशिश होती है। तो उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद फिर आपको पता, जब इस तरह की कुछ चीजें होती हैं, जब आप आसमान के खिलाफ उड़ने की कोशिश करते हैं तो आपको अप्रोच किया जाता है कि भाई जरा ठंडे रहे, इस तरह ना करें, सिस्टम के खिलाफ ना जाए, निजाम के खिलाफ ना जाए। लेकिन जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी ने फैसला किया कि नहीं भाई, ये तो मैं तो पीछे नहीं हटूंगा, मैं तो ये काम करूंगा। और फिर उनके खिलाफ जो है वो जाली डिग्री का केस आ गया कि भाई आपकी जो डिग्री है वो जाली है। और आप अंदाजा करें कि उसी हाई कोर्ट के दो जज, एक जस्टिस सरफराज डोगर साहब जो कि 13वें या 14वें नंबर पे थे, आई थिंक शायद लाहौर हाई कोर्ट में, वहां से उनको ट्रांसफर किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उधर चीफ जस्टिस बनाया। और दूसरे जो जज जनाब मोहतरम इज्जत माब जस्टिस आजम खान साहब जो कि एडिशनल जज हैं और उनको 1 साल भी नहीं हुआ जज बने हुए, ठीक है जी, कम अरसा हुआ है। इन दोनों ने बैठकर जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी को फारिग कर दिया कि भाई आप जज बनने के अहल हैं ही नहीं। अब मैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें आपके सामने रखने लगा। जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी जिस वक्त वकील बने, सबसे पहले तो जब बंदा कोई किसी हाई कोर्ट का या सुप्रीम कोर्ट का वकील बनता है तो बाकायदा तौर पर स्क्रूटनी होती है, ठीक है जी। फिर उसके बाद वो एडवोकेट जनरल बने, तब भी किसी ने उनकी डिग्री को वेरीफाई नहीं किया। फिर वो डिप्टी अटॉर्नी जनरल बने, फिर भी किसी ने उनकी डिग्री को वेरीफाई नहीं किया। फिर वो नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर बने, फिर भी किसी उनकी डिग्री पे किसी को इतराज नहीं था। फिर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज बने, जिस वक्त जज बने क्या तब भी किसी ने उनकी डिग्री नहीं देखी। या आप अंदाजा लगा लें कि कितने स्टेप से वो आगे आए हैं। और आप ये सोच रहे होंगे कि शायद पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ। पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा नहीं हुआ, इससे पहले भी हो चुका है। ये नौजवान साफी हैं उमर दराज गोंदल, उन्होंने बड़े जबरदस्त तरीके से एक ट्वीट किया, वो मैं आपके सामने रखता हूं, उससे आपको अंदाजा होगा कि पहले किस तरीके से हो चुका है। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि जस्टिस जहांगीरी से लिए जाने वाला इंतकाम यहीं पर रुक जाएगा, उन्हें अफगानिस्तान फरार नहीं होना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि जाली डिग्री का तमाशा पहली बार नहीं लगा। जस्टिस सफदर शाह जो कि सुप्रीम कोर्ट के जज थे और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा देने वाले जस्टिस अतर मनुल्लाह के सुसर थे, उन्होंने कहा कि उन्होंने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी देने वाले फैसले से इख्तलाफ किया था। और फिर जनरल जियाउल हक ने FIA को कौमी जिम्मेदारी दी थी कि मालूम करें कि धोखाधड़ी से जाली डिग्री पर यह जज कैसे बन गए हैं। और फिर उनको इस कदर तंग किया गया कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया और उन्हें अपने मुल्क से अफगानिस्तान भाग कर जाना पड़ा।
ٹھیک ہے جی. مزید وہ لکھتے ہیں کہ شاہ صاحب نے بس ایک اختلاف کیا تھا. جہانگیری صاحب نے تو ایجنسیوں کی مداخلت پر پھر نون لیگ سے فارم 45 مانگنے پر دو سنگین جرائم کیے ہیں. معلوم نہیں کہ ان کو معافی کیسی ملے گی. ٹھیک ہے جی, آگے آ جائیں. جہانگیر جدون وہ کہتے ہیں کہ جج بننے سے پہلے ایک کمیٹی بنتی ہے جس میں سپریم کورٹ کا ایک جج ہوتا ہے, ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہوتا ہے, وہ تمام ڈاکومنٹس کی سکروٹنی کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ماضی میں جسٹس جہانگیری مختلف سرکاری عہدوں کے اوپر بھی رہے ہیں, اس وقت تو ان کی ڈگری صحیح تھی, اب ان کی ڈگری جعلی کیوں نکل رہی ہے, اب کیوں مسئلہ ہے. اب جسٹس طارق محمود جہانگیری کے جو جرم تھے نا وہ ذرا سن لیں. یہ حبیب اکرم نے واضح طور پر ایک لسٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کا جرم یہ نہیں تھا کہ ان کی ڈگری کیسی ہے, انہوں نے کہا کہ بلکہ ان کا جرم یہ تھا کہ وہ خط لکھنے والے 6 ججوں کے اندر شامل تھے جنہوں نے کہا تھا کہ ہمارے کام کے اندر مداخلت ہوتی ہے, دباؤ ڈالا جاتا ہے, جنہوں نے کہا تھا کہ بتایا تھا کہ ایک خاص فریق عمران خان کے خلاف فیصلے لیے جانے کی کوشش ہوتی ہے. انہوں نے کہا کہ ان کا دوسرا جرم یہ تھا کہ انہوں نے عمران خان کی گرفتاری سے روکا تھا. تیسرا جرم یہ تھا کہ آسمان انہیں جو کہتا تھا وہ کرنے کو تیار نہیں تھے. اور چوتھا جرم یہ تھا کہ وہ جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف عدالت میں پٹیشن لے کر گئے تھے. اور پانچواں جرم ان کا یہ تھا کہ انہوں نے اسلام آباد کی 3 نشستیں ان کے فارم 45 منگوا لیے تھے کہ فارم 45 آپ لے کر آئے. اور ایک موقع پر انہوں نے یہ بھی کہا تھا, یہ ثاقب بشیر صاحب جو سینئر کورٹ رپورٹر ہیں انہوں نے بھی یہ بات کہی, انہوں نے کہا کہ جس دن اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ریمارکس دیے تھے کہ اگر ضرورت پڑی تو فارم 45 کی بیرون ملک سے بھی فرانسک کروائیں گے, انہوں نے کہا کہ اس دن سے چیزیں تبدیل ہونا شروع ہو گئی تھیں کہ یہ بندہ تو بھائی رکنے کا نام نہیں لے رہا, یہ تو سارے کا سارا پنڈورا باکس کھولے گا, یہ تو ہر چیز کو بے نقاب کرے گا, یہ تو یہ جتنے بھی پردے اور کور ہٹا کے رکھے گا کہ یہ پڑا ہوا جو اصل سچ ہے. تو اس لیے یہ ساری کی ساری چیزیں ان کے خلاف ہوئیں. ایمان مزاری نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا, وہ کہتی ہے کہ ایک پلانٹڈ وکیل کی فرمائشی ریٹ پٹیشن پر ایک ایماندار اور بہادر جج کو گھر بھیجا گیا. انہوں نے کہا کہ صرف اس لیے کہ اس نے اپنے حلف سے وفاداری کی. دباؤ اور تمام خطرات کے باوجود اس ڈویژن بینچ کے ججز, یہ جو ڈویژن بینچ کے ججز ہیں جنہوں نے فیصلہ دیا ہے, ان کو اب کن الفاظ کے اندر یاد رکھا جائے گا. انہوں نے کہا کہ سب کو پتا ہے یہ ایک دبا ہے جو مٹ نہیں سکتا. انہوں نے کہا کہ یہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کا نتیجہ ہے. آج اگر وکلا نے عدلیہ کے شیر کو شہید ہونے دیا تو کل جنگل میں سب کی باری آئے گی. انہوں نے کہا کہ پھر کوئی گلہ نہ کرے. انہوں نے کہا کہ ملک ایسے نہیں چل سکتا, وکلا کو سڑکوں کے اوپر آنا پڑے گا. یہ انہوں نے کہا کہ یہ عدلیہ کا شیر ہے, اگر اس کو آپ نے شہید ہونے دیا تو کل کو پھر سب کی باری آئے گی, کل کو کوئی نہیں بچے گا. تحریک انصاف کے کیمرے ہے شفقت عوان, انہوں نے کہا جی نظام انصاف اس قدر ننگا ہو چکا ہے کہ اب اگر ریڈی والا ہے اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ صبح عدالت نے کیا فیصلہ سنانا ہے. انہوں نے کہا کہ آج جسٹس طارق محمود جہانگیری کو عہدے سے ہٹانے کے بعد کوئی گنجائش یا شبہ باقی نہیں رہ گیا, ہر چیز مکمل طور پر ایکسپوز اور بے نقاب ہو گئی. یہ انہوں نے واضح طور پر بات کی ہے. اس کے علاوہ اکبر باجوہ صاحب حبیب اکرم کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اب اگلا الزام کسی جج کے اوپر یہ لگے کہ کمرہ امتحان کے یہ بغیر بتایا جو ہے واش روم چلے گئے تھے, لہٰذا ان کی ڈگری جو ہے وہ جعلی قرار دے دی جائے. کیونکہ یہ جو راستہ کھل گیا ہے, جو بھی جج بات نہیں مانے گا, جو بھی جج جو ہے وہ آسمان کے خلاف جائے گا, اس کے خلاف اس طرح کا معاملہ کھلے گا اور اس جج کو گھر بھیج دیا جائے گا. لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا, جن معاشروں کے اندر نظام انصاف اس طریقے سے تہس نہس ہوتا ہے وہ معاشرے چلا نہیں کرتے, وہ معاشرے ایک پوائنٹ کے اوپر آ کر کولیپس کر جاتے ہیں اور بہت بہت برے طریقے سے کولیپس کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ آگے یہ معاملات کیسے چلتے ہیں. جاوید ہاشمی نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا, کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ازل سے یہی چاہتی ہے کہ اس کے تابعدار جج ہوں جو اس کے اشاروں پر فیصلے کریں. انہوں نے کہا کہ جسٹس جہانگیری اس بدترین دور میں ایک سالس, بہادر اور باوقار جج کے طور پر سامنے آئے ہیں جنہوں نے ہر طرح کے دباؤ کے باوجود انصاف کا دامن نہیں چھوڑا. جسٹس بابر ستار ہارورڈ یونیورسٹی سے تعلیم یافتہ ہیں, مگر اس رجیم سے کچھ بعید نہیں کہ کل کو ان کی ڈگری بھی جعلی قرار دے دے. ٹھیک ہے جی, وہ ہارورڈ سے باہر کی جو ڈگری ہے اس کو جعلی قرار دے دینا بڑا مشکل ہے. بہت سے لوگ یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ عمران خان بڑے خوش قسمت ہیں کہ وہ آکسفورڈ سے پڑھے ہوئے ہیں, ورنہ ان کے خلاف جو سب سے پہلا کام ہونا تھا وہ یہی ہونا تھا کہ بھئی آپ کی جو ڈگری ہے وہی جعلی. حکومتی سائٹ پہ جو لوگ ہیں, برسٹر عقیل ملک صاحب, انہوں نے باقاعدہ طور پر علینا شگری کے شو کے اندر یہ اعتراف کیا. انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف فیصلہ آیا ہے یہ فورم ٹھیک نہیں تھا. جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے, جو اصل جگہ ہے جہاں پر اگر کوئی جج مس کنڈکٹ کرتا ہے, کوئی غلط کام کرتا ہے, تو اس فورم کے اوپر ساری کی ساری چیزیں جاتی ہیں, وہاں پر چیزیں جانی چاہیے تھی. یہ فورم ٹھیک نہیں ہے, آپ اندازہ لگا لیں. پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس کے اوپر باقاعدہ طور پر ایک رد عمل دیا. رد عمل یہ دیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو نہایت تشویشناک اور خطرناک نظیر قرار دیتی ہے جس کے ذریعے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو جج کے عہدے کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ آئین پاکستان نے معزز ججز کے احتساب, ضابطہ اخلاق اور ممکنہ بدعنوانی یا مس کنڈکٹ کے معاملات کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل کا فورم فراہم کیا ہے. اس آئینی فورم کو نظر انداز کر کے کسی جج کے مستقبل کا فیصلہ کسی اور طریقے سے کرنا آئین پاکستان سے انحراف کرنے کے برابر ہے. اگر یہی راستہ اختیار کیا گیا تو پھر سپریم جوڈیشل کونسل کی جو بچی کچی علامتی افادیت ہے اس کے اوپر بھی سنگین سوالات کھڑے ہو جائیں گے.
یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک اعلامیہ جاری کیا. آگے آ جائیں جی. محسن بیگ صاحب ان کو اسٹیبلشمنٹ کے بڑا قریب سمجھا جاتا ہے. انہوں نے ایک بات کی ہے بڑی اہم وسیم بادامی کے شو میں. انہوں نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ کو فور گرانٹیڈ نہیں لینا چاہیے. انہوں نے کہا کہ سارے کا سارا کام وہ کریں اور آپ اسٹیبلشمنٹ کا وزن بھی نہ اٹھائیں. انہوں نے کہا کہ پنجاب کے اندر مریم نواز نے چند بیوروکریٹس کا ٹرائکا بنایا ہوا ہے. انہی بیوروکریٹس کے خلاف کرپشن کی آوازیں بھی آ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 2 سال بعد پھر الیکشن ہے. اگر وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کی مجبوری ہے تو مجبوری چینج بھی ہو جاتی ہے. یہ اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ اشارے دینا شروع ہو گئے ہیں کہ بھائی جو لائن دی ہوئی ہے اس کے اوپر سے ہٹنا نہیں ہے. جو نوکری ہے وہی کرنی ہے. ادھر ادھر ہوئے تو پھر معاملہ جو ہے وہ خراب بھی ہو سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا فیصلہ کیا جی. تحریک تحفظ آئین پاکستان اور تحریک انصاف نے مل کر فیصلہ کیا 20 اور 21 دسمبر کو جو قومی کانفرنس بلائی جا رہی ہے اس کے اندر پہلے یہ فیصلہ ہوا تھا کہ پیپلز پارٹی سے رابطہ کر کے ان کو دعوت دی جائے گی. اب یہ فیصلہ ہوا کہ پیپلز پارٹی کو نہیں بلایا جائے گا. مولانا فضل الرحمان کو کانفرنس کے اندر شرکت کی جو دعوت ہے وہ دی جائے گی, لیکن امکان یہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ ذاتی طور کے اوپر شریک نہ ہوں. لیکن مولانا فضل الرحمان نے ایک جگہ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, انہوں نے کہا جی عمران خان سے ملاقاتیں نہ ہونے دینا جمہوری ملک کے اندر افسوسناک ہے. انہوں نے کہا کہ میں تو یہ بھی سوال اٹھاتا ہوں کہ عمران خان کیوں گرفتار ہیں. انہوں نے کہا کہ نہ میں سیاستدانوں کی گرفتاری کے حق میں ہوں اور نہ ہی ملاقاتوں پر پابندی کے حق میں ہوں. مزید کہا کہ اصل سوال یہ ہے کہ حکومت کس کی ہے اور اصل فیصلے کون کر رہا ہے. ہم سب انہی کے فیصلوں کے تحت زندگی گزار رہے ہیں اور انہی کے فیصلوں کے تحت مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا کیا تھا 26ویں آئینی ترمیم میں حامی بھی بھری تھی. مزید مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف صرف بات چیت کی حد تک بیان بازی کرتی ہے. مجھ سے ابھی تک کسی نے رابطہ نہیں کیا, یعنی کہ باقاعدہ طور پر مجھ سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. مفتہ اسماعیل صاحب جو ایک زمانے میں عمران خان کے بدترین مخالف ہوا کرتے تھے بلکہ نون لیگ کی حکومت کے وزیر خزانہ ہوا کرتے تھے, وہ کہتے ہیں کہ جو مرضی کر لیں عمران خان کا جتنے عمران خان مقبول ہے اتنا کوئی بھی سیاسی لیڈر پاکستان کے اندر مقبول نہیں ہے اور عمران خان کی سیاست کو کچھ بھی نہیں ہوگا. عمران خان کی سیاست کہیں بھی نہیں جا رہی. احسن اقبال صاحب انہوں نے کیا کہا وہ ذرا سن لیں. کہتے ہیں کہ پاکستان جس مقام کے اوپر 40 سال پہلے کھڑا تھا, یعنی کہ ہم جس مقام کے اوپر 40 سال پہلے کھڑے تھے آج بھی انتہائی ڈٹائی سے اسی مقام کے اوپر کھڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں. دنیا میں کسی ملک نے ترقی نہیں کی جب تک اس نے یونیورسل پرائمری انرولمنٹ حاصل نہیں کی. تو 40 سال پہلے کون تھا اور آج کون ہے؟ بیچ میں صرف 3.5 سال عمران خان آیا. کون تھا؟ جو تھا وہ سارے اس وقت ایک جگہ کے اوپر موجود ہے. تو جواب تو بیسیکلی آپ لوگوں کو دینا چاہیے. ایک اور بہت بڑا انکشاف ہوا جی. انکشاف یہ ہوا ہے کہ 1 سال کے اندر پاکستانیوں نے دبئی کے اندر $10 ارب کی جائیدادیں خریدی ہیں. $10 ارب کی جائیدادیں. اور جو بزنس مین ہے جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ اپنا پیسہ نکال کر ملک سے باہر لے کر جا رہے ہیں. اب ذرا سوچیں کیوں لے کر جا رہے ہیں؟ لاکھوں کی تعداد میں وہ باقاعدہ طور پر بتایا گیا تقریباً 85 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں. 85 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں اور اربوں ڈالر کی جو پراپرٹیز ہے وہ لوگ باہر جا کر خرید رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ لوگوں کو اس ملک کے سسٹم کے اوپر, اس ملک کے نظام کے اوپر ذرا بھی اعتماد نہیں ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے ساتھ 2 نمبری ہو جائے گی, دھوکہ ہو جائے گا. کل کو ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ ہوگا تو ہمیں پیچھے سے کوئی بھی کور دینے والا نہیں ہوگا. ان عدالتوں سے ہمیں کسی قسم کا کوئی انصاف بھی نہیں ملے گا. ایک اور خبر سن لیں ساتھ ہی. جو چیئرمین ہے آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسیشن کے, وہ کہتے ہیں کہ ملک بھر میں 144 ٹیکسٹائل مل جو ہیں وہ بند ہو گئی ہیں اور حکومت کہتی ہے کہ ہماری جو اکانومی ہے وہ بہت زیادہ ترقی کر رہی ہے. ایک اور خبر سن لیں جی. پاکستان کی نیب اور نائجیریا کی نیب ان دونوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا ہے, دستخط ہوئے ہیں اور کہ کرپشن کے خلاف یہ مل کر لڑیں گے. اور ماشاءاللہ پاکستان کا جو عالمی کرپشن انڈیکس ہے وہ 135 ہے اور نائجیریا کا جو ہے وہ 140 ہے. چلے دونوں مل کے اب ذرا تھوڑا ترقی کریں گے. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کی عوام پائندہ باد.